मुस्तफा ये प्यारे रब अज़्ज़ा व जल का हम पर करम है, इतना बड़ा करम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें, बंदा गौर करे इस वक्त बैठ के, बंदा गौर करे कि अल्लाह तबारक व तआला का प्यारे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने हर उम्मती के हाल से बाखबर है। सुभान अल्लाह। यानी कैसा सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दिल खुश हो रहा होगा, मेरे ये दीवाने मेरे उम्मती हैं तो गंदे बंदे हैं, तो निकम्मे हैं, तो बदकार हैं, तो गुनाहों में डूबे हुए, मगर आज मेरी आमद का जश्न मना रहे हैं, आज मेरी आमद के चर्चे कर रहे हैं, आज मेरी आमद मरहबा या मुस्तफा की धूमें मचा रहे हैं, झूम झूम के नाते पढ़ रहे हैं, रो रहे हैं दीवाने, अपने गुनाहों से तौबा कर रहे हैं, अपनी अच्छी अच्छी नीयतें पेश कर रहे हैं मेरी बारगाह में। कैसे खुश होते हो? अल्लाह तबारक व तआला हमें बस ऐसा बना दे कि हम सरकार अलैहिस्सलाम की आंखों को ठंडक पहुंचाने का बाइस बनते रहे। सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में जब उम्मती का अमाल नामा पेश किया जाता है, सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में हमारे अमाल नामे पेश किए जाते हैं। मेरे मीठे साईं भाइयों, आइए आज नियत कर लेते हैं, रबी नूर शरीफ का सदका अल्लाह में अता फरमाए। हमारे सरों पर इमामें सजे हुए हैं, हमारे चेहरों पर दाढ़ियां अल्हम्दुलिल्लाह बफज़ल तआला सजी हुई है। अल्लाह तबारक व तआला हमें इस्तिकामत की खैरात अता फरमाए, मरते दम तक ये सआदतें हमसे ना छूटें। लेकिन मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, कहीं ना कहीं अभी भी गुनाहों का सिलसिला जारी है। तो आइए आज नियत कर लेते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल, अपना अमाल नामा सरकार की बारगाह में जब भेजा करेंगे, अच्छे काम होंगे इंशाअल्लाह। अपने गुनाहों की जो आदतें हैं, जो रजील आदतें, हर एक अपने आप को जानता होता है, हर एक अपने हाल से वाकिफ है, किसके अंदर क्या बुरी आदत है, किसके अंदर क्या बुराई है, किसके अंदर क्या अभी तक वो जो निकल नहीं पा रही उसके अंदर मौजूद है, जानता है, वो अपने हाल से वाकिफ है। आइए आज सच्ची तौबा कर लें, दिल में सच्ची तौबा कर लें, दिल में सच्ची तौबा कर लें, दिल में आका को याद करें, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मुजरिम हूं, मैं बदकार हूं, मैं गुनाहगार हूं, पर आका हाजिर दरबार हूं, हाजिर दरबार हूं, कर दो करम, मैं बहुत बदकार हूं, कर दो करम, मगफिरत की भीख लेने के लिए हाजिर दरबार हूं, कर दो करम, आका आसियों में कोई हम पल्ला नहीं, हाय वो बदकार हूं, कर दो करम, करके तौबा फिर गुनाह करता है जो, आका मैं वही बदकार हूं, कर दो करम। दिल में आका की बारगाह में फरियाद करें, सुनहरी जालियों के रूबरू अपने आप को ऐसे हाजिर तसव्वुर करें। ये वो बारगाह है, ये इसकी वो शरह में पढ़ा, उलमा से सुना कि वो जो कुरान पाक में आया था ना कि इसका मफहूम है कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये अपनी जानों पे जुल्म कर बैठे, पढ़ दीजिए वाला, इसका मफहूम है कि जब ये अपनी जानों पे जुल्म कर बैठे तो ए महबूब आपकी बारगाह में आ जाएं और अपने गुनाहों से मगफिरत चाहें, और आप भी इनकी मगफिरत चाहें, यानी आप भी इनकी सिफारिश करें तो अल्लाह को पा लेंगे, बड़ा मेहरबान मगफिरत करने वाला, बड़ा मेहरबान रहम वाला। ये इसका मफहूम है इस आयत का। तो इसकी शरह में लिखते हैं उलमाए किराम कि क्या सिर्फ ये उन्हीं लोगों के लिए कि जो उस वक्त दरबार रिसालत में हाजिर हुआ करते थे? नहीं, बल्कि ये सारी उम्मत के लिए खास है। आज भी कोई दुनिया के किसी कोने में हो, उसी कोने में बैठकर जब अपने गुनाहों से तंग आ जाए, अपने आप को गुनाहों की आलूदगियों से बिल्कुल तहो बाला कर दे, बिल्कुल अपने आप को तहस नहस कर दे, और फिर सरकार की बारगाह में खुद को पेश करे कि आका मैं बहुत गुनाहगार हूं, आका मेरी मगफिरत की सिफारिश करे, तो ये आयत उसकी हक में भी वैसी है कि वो अल्लाह तबारक व तआला को वैसा ही पालेगा, बख्शने वाला मेहरबान। तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला में सच्चा आशिक रसूल, हमारा जाहिर अल्लाह अच्छा कर दे, हमारा बातिन अल्लाह हमारे जाहिर से अच्छा कर दे, हमारे जाहिर से सुथरा अल्लाह हमारे बातिन, हमारे अंदर से गीबतों की आदतें, झूठ बोलने की, बुग़्ज़ मुसलमानों का, कीना मुसलमानों का, अपने जिम्मेदारान के लिए कीना, अपने इस्लामी भाइयों के लिए कीना, अपने रिश्तेदारों के लिए कीना, हसद की बीमारी, गीबतों की बीमारी, चुगलियों की बीमारी, दिल आजारियां करने वाली बीमारी, अपने आप को हुब्बे जाम में मुब्तला होना, अगर किसी के पास जिम्मेदार आपको हुब्बे जाम में मुब्तला होना, फिर वो तरह तरह की और रज़ील आदतें, सबसे तौबा की। अल्लाह मुझे भी तौबा की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह आपको भी तौबा की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला हमसे सदा के लिए राज़ी है, सदा के लिए। मरहबा मरहबा जद्दल हुसैनी, मरहबा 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 या नूर ऐनी, मरहबा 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 जद्दल
حسینی مرحبا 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 یا نور عینی مرحبا روح امین نے گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا روح امین نے گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا روح امین نے گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا تار شڑا پریرا صبح شب لادت مرحبا مرحبا جد الحسینی مرحبا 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 یا نور عینی مرحبا آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا عالم نے رنگ بدلا صبح شب لادت مرحبا مرحبا جد الحسینی مرحبا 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 یا نور عینی مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا آتا کی آمد مرحبا حامد کی آمد مرحبا محمود کی آمد مرحبا احمد کی آمد مرحبا نذیر کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا طٰہٰ کی آمد مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا جھوم کے بولو مرحبا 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 جد الحسینی مرحبا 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 یا نور عینی مرحبا بانٹا بانٹا ہے دو جہاں میں تو نے ضیاء کا باڑا بانٹا ہے دو جہاں میں تو نے ضیاء کا باڑا کیسا دو جہاں میں بانٹا باڑا صحابہ کرام علیہم رضوان رات بھی ہم بیان میں سن رہے تھے ایک صحابی رسول حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خندق کے موقع پر انہوں نے ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ ذبح کیا اور سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں گئے اور جا کر عرض کیا آقا تھوڑے سے جو کا آٹا اور ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ دعوت کا انتظام کیا ہے چند صحابہ کو لے کر دعوت پہ تشریف لائیے سرکار علیہ السلام نے ارشاد فرمایا چلو خندق والو جابر نے ہماری دعوت کی ہے جابر رضی اللہ عنہ تیز تیز چلتے ہوئے اپنے گھر گئے گھر جا کے اپنی زوجہ سے کہنے لگے آج لگتا ہے بہت شرمندگی اٹھانی پڑے گی سرکار علیہ السلام 1000 سے زائد صحابہ کو لے کر آ رہے ہیں بنے گا کیا ہوگا کیا ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ ہے کہنے لگی جابر آپ نے بتایا نہیں تھا یہ کھانا کتنا ہے فرماتے میں نے بتایا تھا سرکار میں پھر بھی اتنے صحابہ کو لے کر آ رہے ہیں آپ فرماتی ہیں جب ہم نے بتا دیا کہ کھانا کتنا سا ہے تو پھر اللہ اور اس کے رسول ہمیں رسوا نہیں کریں گے سرکار علیہ السلام تشریف لائے آتے ہنڈیا کی طرف بڑھے ہنڈیا میں اپنا لواب دان ملا دیا آٹا منگوایا آٹے میں اپنا لواب دان ملا دیا کہا جابر کھانا تیار کرواؤ جابر رضی اللہ کہتے میں نے کھانا تیار کروانا شروع کیا 10 صحابہ آتے گئے دسترخوان پہ کھاتے 10 صحابہ آتے گئے دسترخوان پہ کھاتے فرماتے 1000 سے زیادہ صحابہ کھا گئے کھانا پھر بھی باقی سبحان اللہ فرماتے میں نے کھایا کھانا تب بھی باقی تھا کہتے میرے گھر والوں نے کھایا کھانا تب بھی باقی تھا سرکار علیہ السلام نے تناول فرمایا کھانا تب بھی باقی تھا محلے میں تقسیم کر دیا کھانا تب بھی باقی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ مزید اس میں روایت نقل کرتے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ سرکار نے اس کے بعد ان ہڈیوں کو جمع کیا اس بکری کے بچے کی ہڈیوں کو جمع کیا اس نے دستے مبارک رکھا اور وہ بکری کا بچہ اس میں جان پیدا ہوئی وہ کان جھاڑتا ہوا کھڑا ہو گیا اس بکری کے بچے کو لے کر جابر رضی اللہ عنہ اپنے گھر گئے تو آپ کی زوجہ کہنے لگی جابر اس کو ذبح کر دیا تھا کہنے لگے ہاں یہ وہی بکری کا بچہ ہے جس کو ذبح کر کے کھا لیا ہمارے آقا علیہ السلام نے کھلا بھی دیا اور زندہ کر کے دوبارہ آتا بھی ہوا وہ اعلیٰ فرماتے ہیں کہ تم نے تو چلتے پھرتے مردے جلا دی وہ تو اعلیٰ نے ان مردوں کے لیے کہا کہ جو کافر ہوتا ہے نا کافر اس کو چلتا پھرتا مردہ کہتے ہیں کہ وہ چلتا ہے سانسیں تو لے رہا ہے مگر ہے مردہ اس کا دل جو ہے وہ کفر کی پلیدگی سے بالکل بھرا ہوا ہے تو آقا نے ایسے چلتے پھرتے مردے جلا دیے کیسے ہمارے کریمات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان کا سچا غلام اور سچا عاشق رسول سچی محبت اللہ میں عطا فرمائے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ بانٹا ہے دو جہاں میں تو نے ضیاء کا باڑا بانٹا ہے دو